आओ ताहिर, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। ब्लैक जीरो मुस्कुराता हुआ इसके साथ रख के स्टूल पर बैठ गया। इमरान के सर और गर्दन पर प्लास्टर चढ़ा हुआ था। इसका सुर्ख सफेद चेहरा इस वक्त खासा जर्द दिखाई दे रहा था, लेकिन आंखों में वही चमक थी। इसके बाकी जिस्म पर कंबल पड़ा हुआ था। नई जिंदगी मुबारक हो इमरान साहब। इस बार तो आपके बच जाने की किसी को भी उम्मीद न रही थी। ब्लैक जीरो ने बड़े खलूस भरे लहजे में कहा, शुक्रिया। मुझे डॉक्टर सिद्दीकी ने बताया कि तुम किस अहम तरीन काम के सिलसिले में मिलना चाहते हो। इमरान ने संजीदा लहजे में कहा। हाँ डॉक्टर सिद्दीकी बज़त कह रहा था कि इस पैर में वो आपसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दे सकता। अब मैं बहैसियत X2 भी उसे हुक्म न दे सकता था। जाहिर है इसके लिए तो मैं ताहिर हूँ, चुनांचे मुझे कहना पड़ा कि इंतहाई अहम तरीन काम के सिलसिले में मिलना है। वैसे इमरान साहब, मुझे आप बताएं कि आप ज़हनी तौर पर थकावट तो महसूस नहीं कर रहे? एक बात तो सही है, ब्लैक जीरो ने जवाब दिया। ओह नहीं ब्लैक, कि मैं तो पड़ा बोर हो गया हूँ, बताओ क्या बात है? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जवाब में ब्लैक जीरो ने सर सुल्तान की पहली बार अगवा से लेकर अब तक के तमाम वाक़यात तफसील से सुना दिए। ओ ये तो बड़ा ख़तरनाक मिशन है। इसका मतलब है कि मैं भी नादानिस्ता तौर पर इनके मुंसूबे में फंस गया। इमरान ने कहा। अरे हाँ इमरान साहब, मैंने ये तो बात भी तो पूछी ही नहीं कि आखिर आपके प्लेट में बम धमाका कैसे हुआ और वो लड़की की क्या चक्कर था? ब्लैक जीरो ने चूम कर कहा। मैं इस शाम अचानक घूमते घामते रेनबो क्लब चला गया हुआ। मुझे प्रोफेसर शार्टन की मौजूदगी का पता चला। प्रोफेसर शार्टन चूंकि हिप्नोटिज्म में बैनुल-अक़वामी शोहरत रखता था, इसलिए मैंने सोचा कि इससे मिल लूं, लेकिन फिर पता चला कि वो बीमार और सेंट्रल अस्पताल के एक लेडी डॉक्टर उन्हें देखने आई हुई है। इसके बाद मेरे सामने वो लेडी डॉक्टर वहाँ से बाहर आई तो मैं चौंक पड़ा, क्योंकि मैंने उसे इसी रोज अपने साथ वाले खाली प्लेट से निकलते देखा था। प्रोफेसर शार्टन की शोहरत हिप्नोटिज्म के इस्तेमाल के बारे में अच्छी नहीं थी। मैं इसलिए मेरा ज़हन ख्वामखा मशकूक हो गया कि इतने बड़े शहर में प्रोफेसर शार्टन को देखने के लिए भी वही लेडी डॉक्टर मिली है जो मेरी हमसाई थी। चुनांचे मैंने इस लेडी डॉक्टर के मुतल्लिक़ मालूम किया था तो पता चला कि वो इसी रोज़ एक दूर दराज इलाके से तब्दील होकर आई है और सेंट्रल अस्पताल के डॉक्टर चौधरी ने इसके लिए मेरे साथ वाले फ्लैट में इसकी रहाइश का बंदोबस्त किया है और रेनबो क्लब में भी डॉक्टर चौधरी ने ही उसे भेजा था। इस पर मैंने फैसला किया कि रात को इस लेडी डॉक्टर के फ्लैट की तलाशी ली जाए। चुनांचे रात को मैंने इसकी फ्लैट की तलाशी ली, लेकिन मुझे कोई खास चीज़ नजर न आई तो मैंने सोचा कि इससे बराह रास्त बात कीजिए। इस पर आदत के मुताबिक मैंने हाय हाय का अलार्म बजाना शुरू कर दिया। मुझे यकीन था कि एक पेशेवर डॉक्टर कराए सुनकर लाजिमन पूछ करेगा और फिर वही हुआ। मेरी आवाज़ इस लेडी डॉक्टर के कानों तक पहुंच गई और मुझे पूछने आई। इसके बाद मेरा इलाज करने के लिए अपना बैग ले आई तो मैं इस दौरान ठीक होकर इस बातचीत के लिए तैयार हो चुका था और इस बातचीत के दौरान अचानक मुझे ख्याल आया कि रात इसके प्लेट की तलाशी के दौरान मुझे इसका मेडिकल बैग देखने का ख्याल ही न आया था। हालांकि यही बैग को साथ ले गई थी। मेरा आइडिया था कि प्रोफेसर शार्टन ने हिप्नोटिज्म के जरिए बैग की तरफ से इसकी तवज्जो हटा दी होगी और इसके दौरान कोई चीज़ इसके बैग में रख दी होगी। चुनांचे मैंने इसे बैग लेकर खोला और इसके बाद एक खौफनाक धमाका हुआ और फिर मुझे यहाँ होश आया। इमरान ने तफसील बताते हुए कहा। यानी उन्होंने बैग के लाक में एक बम एडजस्ट किया था, लेकिन पहली बात तो ये है कि आपको शक क्यों हुआ जबकि कोई केस भी था और प्रोफेसर शार्टन बीमार भी हो सकते हैं और कोई भी लेडी डॉक्टर या डॉक्टर उसे चीक भी कर सकता है। और दूसरी बात ये कि क्या ज़रूरत थी कि आप इस तरह हाय हाय करते हुए बैग लेकर आपके प्लेट में आती? ब्लैक जीरो ने कहा। तुम्हारी पहली बात का जवाब तो ये कि प्रोफेसर शार्टन की शोहरत अच्छी नहीं और मैं दरअसल सिर्फ इसलिए चौंका था कि जो लेडी डॉक्टर उसे देखने गई वो मेरे साथ नहीं आकर रहने लगी। ये सारा शक गलत भी हो सकता था, लेकिन तुम्हें मालूम है कि हम लोगों का ज़हन इस तरह शक की बिना पर तो केस तलाश कर लेता है। और दूसरी बात का जवाब ये है कि वो इंतहाई ताकतवर बम था। वो अगर इस लेडी डॉक्टर के प्लेट में भी पड़ता तब भी मेरे वाला प्लेट लाजिमन तबाह हो जाता। और अब ये और बात है कि न ही इस लेडी डॉक्टर को रात को बैग खोलने की ज़रूरत पड़े और न वो खोला, वो इत्तेफाक से वो खोला भी तो मेरे ही प्लेट में। इस तरह रेड पेंटर्स का मिशन ज़्यादा अच्छे तरीके से मुकम्मल हो गया। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और ब्लैक जीरो ने सर हिला दिया। अच्छा अब मैं मौजूदा मसले को देख ले। तुमने सर सुल्तान को रिहा कर लिया और कैप्टन शकील की स्कूटी की निगरानी पर मामूर कर दिया, ठीक? जोसेफ और जुआना को रना हाउस से अगवा कर लिए गए और तनवीर, सफदर चौहान और जूलिया भी अपने प्लेट से अगवा हो चुके।
اور اب ہم نے وہ مقام تلاش کرنے جہاں ان سب کو لے جایا گیا ہے۔ عمران نے تجزیہ کرنے کے لیے اس انداز میں کہا یس باز بالکل وہ مقام، لیکن کوئی کلیو ہی نہیں مل رہا۔ بلیک زیرو نے کہا کلیو تو بالکل سامنے، لیکن مسئلہ ہمیشہ یہی رہا ہے کہ انسان دور کی چیز دیکھتا ہے، اپنی ناک کے نیچے کی چیز نظر انداز کر دیتا ہے۔ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ بلیک زیرو نے چونکتے ہوئے پوچھا تمہیں معلوم ہے کہ جوزف اور جوانا دونوں کے جسم میں اوٹی راڈ فٹ ہے، اور میں نے یہ انتظام بھی تمہاری شکایت پر کیا تھا کہ تم نے ایک کیس میں جوزف کو ایمرجنسی استعمال کرنا چاہتا تو وہ رانا ہاؤس سے غائب تھا۔ وہ دونوں سیر و تفریح کرنے کسی کلب میں چلے گئے تھے، چنانچہ انہیں فوری طور پر ٹریس کرنے کی غرض سے اوٹی راڈ ان کے جسم میں فٹ کر دیے گئے تھے۔ چنانچہ اب وہ دونوں جہاں بھی ہوں گے دانش منزل میں موجود اوٹی مشین و مقام جگہ آسانی سے چیک کر سکتی ہے، عمران نے کہا، اور بلیک زیرو کے چہرے پر گر شرمندگی کے آثار پھیلتے چلے گئے۔ واقعی اس سے زبردست حماقت ہوئی تھی، وہ بڑے آسانی سے جوزف اور جوانا کی لوکیشن چیک کر سکتا تھا۔ ٹھیک ہے عمران صاحب، واقعی آپ کو عظیم ذہن کے مالک ہے، میں ابھی جا کر لوکیشن چیک کرتا ہوں اور پھر پوری قوت سے ٹوٹ پڑتا ہوں۔ بلیک زیرو نے اٹھتے ہوئے کہا عظیم ذہن کی وجہ سے ہی تو پٹیوں میں جکڑا ہوا، ورنہ تمہاری طرح آرام سے کرسی پر نہ بیٹھا رہتا۔ بہرحال فوراً چیک کرو اور پھر باقی ممبرز کو کہنا کہ منفرد کر دے، وہ خاصے خطرناک لوگ ہیں، تم اب دانش منزل نہ چھوڑنا۔ عمران نے اسے ہدایت دیتے ہوئے کہا ٹھیک ہے سر، بلیک زیرو نے کہا، اور پھر بڑے مدبانہ انداز میں عمران کو سلام کرتا ہوا واپس دروازے کی طرف مڑ گیا۔ براؤن ضرب کھا کر کسی گیند کی طرح اچھلتا ہوا دروازے سے نکل کر راہداری کے سامنے والی دیوار سے پوری قوت سے ٹکرے، اور چند لمحوں تک تو فرش پر پڑے اس کے ذہن پر رنگ برنگے ستارے جلملاتے رہے، لیکن پھر اس نے اپنی ذہن کو سمیٹا، اور پھر جیسے وہ اٹھا اس نے کمرے میں مشین گن کی تیز فائرنگ اور مار کر اور اپنے دوسرے ساتھیوں کی چیخیں سنی تو اس نے اندر جانے کی بجائے بجلی کی سی تیزی سائڈ میں چھلانگ لگا دی اور انتہائی تیز رفتاری سے دوڑتا ہوا باہر نکلتا گیا، لیکن برآمدے میں پہنچتے ہی وہ یکلخت ٹٹک کر رک گیا اور پھر انتہائی تیز رفتاری سے دوڑتا ہوا برآمدے کی سائڈ میں ایک کمرے میں داخل ہو گیا۔ کیونکہ اس نے سائڈ کی دیوار کسی کا سر ایک لمحے کے لیے ابھرتے ہوئے دیکھا تھا جیسے کوئی اچھل کر اندر کا جائزہ لے رہے ہو، وہ سمجھ گیا کہ باہر کوئی ایسا آدمی یا زیادہ آدمی موجود ہے جو کم از کم اس کے دوست نہیں ہو سکتے کہ وہ سیکرٹ سروس کے ممبرز ہو اور کسی طرح یہاں آ پہنچے ہو۔ چنانچہ وہ تیز رفتاری سے یہی بات سوچتے ہوئے سائڈ کمرے میں داخل ہو گیا، اور پھر اس نے جیسے ہی دروازہ بند کر لیا اسی لمحے اسے راہداری میں دوڑتے ہوئے بھاری قدم سنائی دیے۔ ساتھ ہی مشین گن کی فائرنگ بھی ہو رہی تھی، لیکن یہ فائرنگ راہداری میں ختم ہو گئی۔ براؤن نے دروازے کی جری سے آنکھ لگائے، جس بے حرکت کھڑا تھا اس لمحے وہ حبشی جوانا مشین گن اٹھائے برآمدے میں ظاہر ہوا اور ادھر ادھر دیکھتا ہوا باہر نکل گیا۔ لمحے کے لیے تو براؤن کے ذہن میں آیا کہ وہ اس حبشی پر ٹوٹ پڑے، لیکن پھر اسے باہر جاگنے کا خیال آنے کے ساتھ ساتھ یہ خیال بھی آیا کہ نہ جانے اندر موجود افراد کا کیا پوزیشن ہو سکتا ہے کہ ان میں سے کوئی اور آزاد ہو چکا ہو، اور اس کے ساتھ ہی اس کے ذہن میں ایک اور خیال آئے تو اس نے دروازہ آہستہ کھولا اور دروازے کے ساتھ ہی موجود اوپر والی منزل پر جانے والی سیڑھیاں چلتا چلا گیا۔ وہ حبشی بھی واپس نہ آیا تھا، اس لیے وہ جلد از جلد دوسری منزل تک پہنچ جانا چاہتا تھا۔ دوسری منزل سے وہ اوپر چھت پر پہنچ گیا اور پھر چھت کے کنارے پر لیٹ کر اس نے نیچے جاننا شروع کر دیا اور پھر سے دیوار سے آدمی باندھ کر اندر داخل ہوتا ہوا دکھائی دیا۔ اس آدمی کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ تربیت یافتہ ہے، اس لیے براؤن کنفرم ہو گیا کہ لازمند سیکرٹ سروس کا آدمی ہے۔ وہ آنے والا عمارت کے اندر جا کر اس کی نظروں سے غائب ہو چکا تھا، اور پھر جب کچھ دیر تک اسے کوئی اور آدمی اندر آتے دکھائی نہ دیے تو وہ تیزی سے پچھلی طرف آیا اور پھر ادھر موجود پانی کے پائپ سے پھسلتا ہوا چند ہی لمحوں میں عمارت کے عقب میں پہنچ چکا تھا۔ وہاں سے وہ پچھلی دیوار کی طرف گیا، لیکن دیوار پانے کی بجائے وہ سائڈ پر موجود گھنے درخت پر چڑھنے لگا جس کا تنا اندر تھا۔ چند لمحوں بعد وہ اس گھنے درخت کے اوپر پہنچ کر اس گھنی شاخوں میں چھپ کر بیٹھ گئے۔ اس دراصل خطر تھا کہ ہو سکتا ہے کہ سیکرٹ سروس کے آدمی عقب طرف بھی نگرانی کر رہے اور وہ دیوار باندھتے ہی ان کی جولی میں جا گرے، اس لیے وہ درخت پر چڑھ گیا تاکہ اطمینان کر لینے کے بعد باہر نکلے۔ ایک تو درخت گھنا تھا، دوسرا ہر طرف اندھیرا پھیلا ہوا تھا، اس لیے اسے یقین تھا کہ جب تک وہ درخت پر موجود ہے اسے آسانی سے چیک نہیں کیا جا سکے گا۔ اور پھر درخت سے ہی اس نے عقبی طرف دو آدمی کو چیک کر لیا۔ ان میں سے ایک تو کچھ فاصلے پر موجود ایک درخت کے اوٹ میں تھا، جبکہ دوسرا ایک نالے نما
काई में लेटा हुआ था। चूंकि स्कूटी से खासी दूर दूर तक खाली जगह थी कि वो आसानी से नहीं ठीक कर सकता था। अब ये इत्तेफाक था कि इसकी जीप में असला भी मौजूद था और नई ट्रांसमीटर था, इसलिए मजबूरन वो खामोश बैठा हुआ था। लेकिन अब सोच रहा था कि ये लोग आखिर यहाँ एन वक्त पर पहुंचे कैसे। इसलिए इसने निगरानी करने वाले दोनों अपराध को निकलकर सामने का रुख जाते देखा तो चौंक पड़ा। फिर दोनों जैसे ही दीवार की आउट में हुए, ब्राउन ने जल्दी से नीचे उतरा और छोटा दीवार पर चढ़कर दूसरी तरफ कूद गया। चंद लम्हे वो दीवार के साथ दब करा, फिर झुके झुके अंदाज में कॉलोनी की तरफ बढ़ने लगा। वो बड़े मोहतात अंदाज में आगे बढ़ रहा था और जब तक वो कुछ फासले पर मौजूद एक कोठी तक न पहुंच गया, इसने इत्मीनान का सांस ले लिया। वो कॉलोनी की कोठियों की दरमियान गलियों में से होता हुआ कॉलोनी की चुप के करीब जा निकला। अभी वो एक दीवार की साइड में खड़ा इधर उधर देख रहा था कि उसे दूर एक साइड में खड़ी सियाह रंग की एक कार देखी। वो बेख्तियार चौंक पड़ा क्योंकि लिमोजीन कार थी। वो थी किसी खास खसूसी मॉडल की और फिर उसे याद आ गया कि इस रंग और इसी मॉडल की कार इसने किला नुमा इमारत के अंदर एक खुले गैराज में खड़ी होती हुई देखी थी, जिसमें सर सुल्तान के कहने पर वो दाखिल हुए थे और जिसका निजाम मार करने जनरल ब्रेकिंग मशीन से जामिद कर दिया और जहाँ से वो एक आदमी को बेहोश करके उठा लाए थे। और ये कार इस पोजीशन में खड़ी थी कि ब्राउन इस तक आसानी से पहुंच सकता था। चुनांचे वो तेजी से आगे बढ़ा और फिर इसी लंबी चौड़ी कार की साइड में खड़ी दूसरी कार की साइड में झुक गया। क्योंकि लिमोजीन कार की ड्राइविंग सीट वाली खिड़की का शीशा खुला हुआ था, जबकि बाकी शीशे बंद थे और वो शीशे भी डार्क की थे, इनमें से कुछ नजर न आ रहा था। कार की अंदरूनी बत्ती बुझी हुई थी, इसलिए ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ आदमी से लग रहा था जैसे सोया हुआ और अभी ब्राउन आउट से जायजा ले रहा था कि इसने कार के आउट से टू टू की आवाज महसूस और सुने और साथ ही डैशबोर्ड पर एक नन्हा माजगिट्यू की से जलने बुझने लगा। हेलो हेलो सफदर कॉलिंग और एक आवाज अंदर कार में सुनाई दी और ब्राउन ये आवाज सुनते ही चौंक पड़ा क्योंकि ये वही आवाज थी। इसने इसे कहा था कि वो स्टू को फोन करके फाइल मंगवा सकता है और इसने अपना नाम सईद बताया था। एक स्टूवर कार में से सर्द आवाज सुनाई दी और ब्राउन यूं चौंका उछला कर उसने बड़ी मुश्किल से अपने आप को गिरने से बचाया। ओह, तो कार में पाक एशिया सीक्रेट सर्विस का चीफ एक्सटू है। ओह, ब्राउन का दिमाग इस तरह अचानक एक्सटू तक पहुंच जाने पर जैसे माफ हो गया। सर तलाशी ली गई है, कोई क्ल्यू नहीं। और दूसरी तरफ से कहा गया ओके तुम दोनों भी मुतमादिल जगहों पर चले जाओ और ओवर एंड ऑल। एक्सटू ने इस तरह महसूस किया में कवर साथ ही वो जगनों की तरह जलने बुझने वाला बल्ब भी बुझ गया और इसके साथ ही लिमोजीन कार का इंजन जाग उठा और जब तक ब्राउन कुछ समझता कार की हेडलाइट रोशन हुई और कार एक झटके से आगे बढ़ती चली गई। ओह काश मेरे पास रिवॉल्वर होता। ओह, ब्राउन ने बुरी तरह होन काटते हुए कहा और फिर इसने बेख्याली में जोर से मुट्ठी बेचने की कोशिश की, लेकिन दूसरे लम्हे कटक के साथ ही कार का दरवाजा खुला तो वो बुरी तरह चौंक पड़ा। बेख्याली में इसका हाथ दरवाजे के हैंडल पर रखा हुआ था और मुट्ठी बेचने की कोशिश में एयरटेल खींच दिया और वो दरवाजा चूंकि लाख न था इसलिए वो खींच दिया और ब्राउन एक लम्हा तो हैरत से खुले दरवाजे को देखता रहा जैसे उसे उस तरह दरवाजा खुलने पर हैरत हो रही है। मगर वो दूसरे लम्हे वो बिजली किसी चीज से उछल कर ड्राइविंग सीट पर बैठा, लेकिन जाहिर है उसके पास चाबी तो नहीं थी कि वो इंजन स्टार्ट कर सकता। लेकिन ब्राउन के लिए ये कोई मसला नहीं था। दरवाजे खोलने के लिए तो चाबी की जरूरत हो सकती है, इंजन स्टार्ट करने के लिए इस जैसे आदमी को चाबी की जरूरत नहीं थी। इसने एक हाथ से कार की अंदर लाइट जलाई और दूसरे हाथ से स्टीयरिंग के नीचे डाला और फिर इसके चेहरे पे मुस्कुराहट उभर आई। इसकी उंगलियों ने बड़े माहिराना अंदाज में इग्निशन की तारे तलाश कर ली थी। इसने झटका दिए कर तार को बाहर खींचा कर तोड़ा और फिर इसने जैसे ही दो तारों को टूटे हुए सरों को मिलाया, इंजन स्टार्ट हो गया। ब्राउन ने बड़े इत्मीनान से तारों को एडजस्ट किया, क्लच दबाकर गियर बदला और दूसरे नंबर कार एक झटके से आगे बढ़ गई। इसने हेडलाइट्स जलाने वाला बटन भी प्रेस कर दिया। उसे इस कॉलोनी के मुतालिक अच्छी तरह मालूम था कि कॉलोनी शहर से काफी दूर बिल्कुल हटकर नई तामीर हुई थी और यहाँ शहर तक सीधी सड़क जाती थी। इसने यहाँ एडजस्ट होने से पहले पूरी शहर का अंडर का राउंड लगाया था ताकि मुख्तलिफ जगहों पर अड्डे बनाने के लिए कोटियाँ खरीदी जा सके, क्योंकि उसे मालूम था कि मिशन के दौरान किसी भी वक्त नए अड्डे की ज़रूरत पड़ सकती है। इसलिए इसने इस कॉलोनी की तफसीली जायजा लेने के बाद वो अलहदा हटकर बनी हुई कोठी पसंद की थी, जिसमें इसकी हिदायत के मुताबिक मार करने से पहले ही ज़रूरत तमाम इंतजाम कर दिए थे।
براؤن کار کو تقریباً اڑاتا ہوا آگے بڑھانے کے لیے گیا گو اسے معلوم تھا کہ لیموزین کار انتہائی تیز رفتار ہوتی ہے، لیکن اسے یقین تھا کہ وہ اس کو پکڑ لے گا، اس لیے وہ کار کو پوری رفتار سے اڑائے لے جا رہا تھا۔ پیٹرول ٹینک میں پیٹرول کی مقدار بتانے والی سوئی خاصی پیٹرول ظاہر کر رہی تھی، اس لیے وہ پوری طرح مطمئن تھا۔ اور پھر تقریباً شہر میں داخل ہونے سے چند لمحے پہلے اس نے لیموزین کار کو چیک کر لیا۔ اس کی مخصوص انداز بیک تینوں بتیوں نے دور سے اس کا پتہ بتا دیا اور براؤن نے پوری رفتار سے دوڑتی کار کا رفتار آہستہ کر دی اور شہر میں داخل ہوتے ہی اس نے رفتار اور بھی تیز کر دیا۔ وہ بڑے اطمینان سے کار چلاتا ہوا لیموزین کار کا بڑے ماہرانہ انداز میں تعاقب کر رہا تھا۔ ایک بار اس نے لیموزین سے آگے کار بڑھا بھی دی تھی، لیکن اب ڈرائیونگ سیٹ کا شیشہ بند ہو چکا تھا، اس لیے اندر بیٹھا ہوا آدمی نظر نہ آ رہا تھا۔ اور پھر اس نے کار پیچھے کر لی۔ مختلف سڑکوں سے گھومنے کے بعد لیموزین کار اس سڑک پر آ گئی جہاں وہ قلعہ نما عمارت موجود تھی جہاں انہوں نے چھاپا مارا تھا۔ اور جب لیموزین کار اس قلعہ نما عمارت کے گیٹ کی طرف مڑی تو براؤن نے بے اختیار ہارن کھینچ لیے۔ اس نے کار ایک سائڈ پر روک دی۔ قلعہ نما عمارت کا فاٹک خود بخود کھلتا گیا اور کار اندر جا کر غائب ہو چکی تھی۔ تو یہی ہے سیکرٹ سروس کا ہیڈ کوارٹر، اور بقیہ آدمی جو اپنے آپ کو ایجنٹ بتا رہا تھا وہی سیکرٹ سروس کا چیف ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں اس عمارت کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، اب میں دیکھوں گا کہ فائل کس طرح باہر نہیں آتی۔ براؤن نے بڑبڑاتے ہوئے کار آگے بڑھا دی۔ اگلے چوک سے گھما کر اس نے اس کار کا رخ اس سڑک کی طرف کر دیا جدھر مار کر کا ہیڈ کوارٹر تھا، جہاں ریڈ پینٹرز کے باقی لوگ موجود تھے۔ کار چلانے کے ساتھ ساتھ وہ ذہن میں اس عمارت پر حملہ کرنے وہاں سے فائل نکالنے کی ترکیبیں بھی سوچ جا رہا تھا۔ تو ناظرین، یہ تھا سیکرٹ سروس کا قسط نمبر 19۔ ملتے ہیں بہت جلد انشاءاللہ اگلے قسط کے ساتھ۔ آپ لوگوں کی ایک درخواست ہے کہ آپ نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اگلے قسط تک اپنے دوست اسد کو اجازت دیجیے۔ شکریہ والسلام۔